بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. میں نے سورہ فاتحہ کی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. سورہ فاتحہ کی شان یہ ہے، قرآن کریم کا جب نزول ہوا تو شیطان کو بہت دکھ اور صدمہ ہوا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے یہ عظیم الشان تحفہ، یہ عظیم کتاب جو اللہ کا کلام ہے، اس سے انہیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا، بہت زیادہ پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا. تو دشمن ان چیزوں کو دیکھ کر کہاں خوش ہو سکتا ہے؟ اور پھر خاص طور پہ جب سورہ فاتحہ کا نزول ہوا تو اسے اتنا دکھ ہوا، اتنا زیادہ اسے صدمہ پہنچا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ زمین پر لیٹ کر اپنے سر کے اوپر خاک ڈالنے لگا اور کہنے لگا اتنی عظیم الشان صورت جو ان کو مل گئی. اس کی عظمت کا آپ اس لحاظ سے دیکھیں کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز خواہ نفلی ہو، خواہ سنت پڑھیں، خواہ فرض پڑھیں، تہجد کی نماز پڑھیں، اشراق پڑھیں، چاشت پڑھیں، ہر نماز میں سورہ فاتحہ ضرور پڑھنی ہوتی ہے. اس کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں. یہ سب سے بڑی بات ہے کہ جو عبادت سب سے اونچی عبادت ہے، جس عبادت کو ساری عبادتوں کا سردار کہا گیا، رئیس العبادات کہا گیا، سب سے بڑی عبادت، اس کے اندر قرآن کریم کی یہ آیات مبارکہ جنہیں سبع مثانی کہا جاتا ہے، 7 آیتیں اپنے اندر اتنی عظمت لیے ہوئے ہیں، اتنا بڑا مقام لیے ہوئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کچھ پورے قرآن کے اندر ہے، الف لام میم سے لے کر والناس تک
सारे कुरान करीम का खुलासा, सारे कुरान का निचोड़ इस सूरह फातिहा के अंदर है। इस सूरत को सूरह शिफा भी कहा गया। बहुत सी बीमारियों की शिफा अल्लाह ने इसके अंदर रख दी। इसके पढ़ने के मुख्तलिफ तरीके हैं, और एक ऐसी बीमारी जो इंसान को ऐसा कमज़ोर कर देती है, वो क्या है? बीमारी मोटापे की बीमारी। इंसान के अंदर जब मोटापा हद से ज़्यादा हो जाता है तो चलने फिरने से भी आदमी आजिज़ आ जाता है। मुशक्क़त वाला काम भी उससे सही तरीके से नहीं होता। चंद कदम तेज़ी से चले तो सांस फूलने लग जाता है। और इस बीमारी के लिए बहुत से लोगों की ये दरख्वास्त थी कि इसके लिए कोई वजीफ़ा बताया जाए ताकि इस बीमारी से निजात मिले। 2-4 दिन पहले मुझे कनाडा से एक फ़ोन भी आया। उन्होंने कहा कि हमारा दामाद तो इतना मोटा हो चुका है, हमें परेशानी है कि वो चलने फिरने से भी आजिज़ आ जाएगा। तो मैंने उनको भी ये वजीफ़ा बताया, और भी बहुत से लोगों की ये दरख्वास्त थी। आज मैंने ये सोचा कि इज्तिमाई तौर पर सबको ये बता दिया जाए। बहुत ही आसान ये वजीफ़ा है। अल्लाह को राज़ी करने वाला, शैतान को नाराज़ करने वाला और बीमारियों के ख़ात्मे का ये वजीफ़ा है। मोटापे के लिए हर नमाज के बाद इस सूरत को 7 दफ़ा पढ़ना है, और पूरा ये तसव्वुर रख के ये हमारा जो मोटापा है ख़त्म हो जाए। 7 मरतबा पढ़ के फिर अल्लाह से दुआ मांगनी है। 5 नमाज़ों के बाद सूरह फातिहा को 7 दफ़ा पढ़ लें, और इससे अव्वल आखिर एक मरतबा दुरूद पाक भी पढ़ लें। दुरूद पाक नमाज वाला दुरूद यानी दुरूद इब्राहीम पढ़ना चाहिए। तो इंशाअल्लाह चंद दिनों में आपकी इस बीमारी से निजात मिल जाएगी। उस वक़्त तक आपने ये वजीफ़ा करना है जब तक आपको फ़ायदा हासिल ना हो जाए। तो ये वजीफ़ा दोबारा सुन लें, आसान सा है। सूरह फातिहा 7 आयतें जो हैं ये पढ़नी हैं। एक तो अल्लाह के साथ बंदा इन आयात मुबारका से हम कलाम होता है, और दूसरा ये इस तकलीफ मुकम्मल और मुजर्रब इलाज भी है, और दूसरा इसके साथ परहेज़ बहुत ज़रूरी है। परहेज़ सुन्नत के मुताबिक करें, जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 2 या 4 लुक़मे की भूख हो, हाथ खींच लें, खाना बंद कर दें, तो इंशाअल्लाह इससे यकीनी आपको फ़ायदा होगा। हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।